उकाब उड़ा और गायब हो गया। उमरों ने जेब से कलाकंद का लिफाफा निकाला और एक टुकड़ा निकालकर इस आदमी को देता हुआ बोला, लो खा लो यार, मेरा दोस्त बगदाद से मेरे लिए लाया है, बड़ी लजीज कलाकंद है। वो जादूगर कलाकंद खाने लगा। इसने शेख चिल्ली से कहा, बगदाद के चोर कलाकंद कहाँ से ली थी? चोरी की थी, और चोरी की शय हमेशा लजीज होती है। शेख चिल्ली ने हंसकर कहा। इसी लम्हे उकाब नमूदार हुआ और जादूगर से कहने लगा, कॉन्गो जादूगर ने कहा है कि अपने आका ली यंग जादूगर से बोलो कि इन दोनों को गिरफ्तार करके मेरे पास ले आए, क्योंकि ये मेरे दुश्मन उमरो और शेख चिल्ली हैं। ये कहकर उकाब गायब हो गया, मगर इसी लम्हे ली यंग जादूगर का सर चकराया और वो बेहोश होकर गिर पड़ा। उमरो को एक बार फिर अपनी शक्ल तब्दील करना पड़ी, क्योंकि कॉन्गो जादूगर को इल्म हो चुका था कि चांग की शक्ल में इसका दुश्मन उमरो है। इसने रंगो रोगों ने अय्यारी से खुद को ली यंग जादूगर का हमशक्ल बनाया और असली ली यंग जादूगर को शेख चिल्ली का हमशक्ल बनाकर इसके हाथ पांव बांधे, फिर इसकी जबान में सुई पेवस्त की और इसे भी अपनी जंबील में कैद कर दिया। इसने दोबारा घोड़े पर सफर करने के बजाय मुनासिब समझा कि अब पैदल चला जाए, क्योंकि वो मंजिल के करीब पहुंच चुके थे। पहाड़ों में घिरी छोटी सी वादी में एक वसी और अरीज महल वाक़या था। इस महल के दो हिस्से थे। एक हिस्से में कॉन्गो जादूगर और इसकी बीवी मंगी जादूगरनी रहती थी। दूसरे हिस्से में कॉन्गो जादूगर के गुलाम और मुहाफिज जादूगर रहते थे। इस वक्त कॉन्गो जादूगर अपने कमरे में बैठा बेताबी से लियंग जादूगर का इंतजार कर रहा था। वो जादू के जरिए मालूम कर चुका था कि उमरो और शेख चिल्ली इसके कत्ल का इरादा रखते हैं, और उमरो चांग जादूगर का हमशक्ल बना हुआ है। इसलिए इसने लियंग जादूगर को पैगाम भेजा था कि इन दोनों को गिरफ्तार करके ले आए। अचानक इसकी बीवी मंगी जादूगरनी कमरे में दाखिल हुई। इसने कॉन्गो जादूगर से कहा, खाना तैयार है सरताज। अभी मैं फारिग नहीं हूँ मंगी, मैं लियंग जादूगर का इंतजार कर रहा हूँ। कॉन्गो जादूगर ने कहा, क्यों इंतजार कर रहे हो, खैरियत तो है? मंगी जादूगरनी ने हैरत से पूछा। दरअसल उमरो और शेख चिल्ली मुझे कत्ल करने चीन आए हैं, और मैंने लियंग को इनकी गिरफ्तारी का हुक्म भेजा है, कॉन्गो जादूगर ने बताया। अरे, वो कौन है और तुमने इनका क्या बिगाड़ा है? मंगी जादूगरनी ने चौंकते हुए पूछा। उमरो दुनिया का सबसे बड़ा अय्यार है, वो जादूगरों का दुश्मन है। अक्सर तिलिस्म होशरुबा जाता है, वहां लूटमार करता है और कई जादूगरों को कत्ल करके भाग जाता है। आज तक तिलिस्म होशरुबा वाले इसे गिरफ्तार नहीं कर सके। इसकी अय्यारियों से शहनशाह अफरासियाब भी पनाह मांगता है। इसने उमरों को गिरफ्तार करने वाले को 50 लाख रुपए देने का ऐलान कर रखा है, लेकिन अभी तक कोई जादूगर इनाम हासिल नहीं कर सका। मगर उमरों को तुमसे क्या दुश्मनी है कि वो अपने मुल्क से यहाँ तुम्हें कत्ल करने आया है? मंगी जादूगरनी ने पूछा। कॉन्गो जादूगर बोला, दरअसल मैंने इस साल अफरा सयाब की ख्वाहिश पर उमरों के मुल्क में कहत पैदा किया था। उमरों इसी का इंतकाम लेने आया है। हालांकि असल कसूरवार तो अफरा सयाब है, तो ये बात तुम उमरों को समझाओ सरताज। मंगी जादूगरनी बोली, दुश्मनी कोई अच्छी तो नहीं होती। ओह, ये तुम क्या कह रही हो मंगी? कॉन्गो जादूगर गुस्से से बोला। हाँ सरताज, मुझे तुम्हारी जिंदगी अजीज है, मैं बेवा नहीं होना चाहती। मंगी जादूगरनी ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर तुम मर गए तो इस महल पर उमरों को कब्जा हो जाएगा, और वो मुझे अपनी लौंडी बनाकर महल की सफाई करवाया करेगा। अगर तुम्हें मेरी इज्जत प्यारी है तो उमरों को गिरफ्तार करने के बजाय इसे दावत देकर यहाँ बुलाओ और इससे दोस्ताना अंदाज में बातें करो। इसे बताओ कि तुम शहनशाह अफरासयाब का हुक्म मानने पर मजबूर थे, क्योंकि वो दुनिया के तमाम जादूगरों का बादशाह है, जिसने उमरों के मुल्क में कहत पैदा करवाया। तुम बेकसूर हो। मशवरा तो तुम्हारा बहुत नेक है, लेकिन मैं उमरों से दब कर बात नहीं करना चाहता। मैं कमजोर नहीं हूँ, कॉन्गो जादूगर ने कहा। अच्छा, तुम्हारी जगह मैं इससे बात करूंगी और इसे समझाऊंगी, मंगी जादूगरनी ने मुस्कुराकर कहा। ठीक है, तुम इसे समझाने की कोशिश करो। अगर वो ना समझा तो फिर मैं इसे ऐसा समझाऊंगा
کہ مرنے کے بعد بھی روتا رہے گا؟ نہیں سرتاج، اگر وہ بہت بڑا عیار ہے تو میری بات ضرور سمجھ جائے گا، کیونکہ عیار آدمی سب سے زیادہ عقل مند ہوتا ہے، منگی جادوگرنی نے ہنس کر کہا۔ لیکن تم وعدہ کرو کہ جب تک میں نہ کہوں تم اس پر کوئی حملہ یا جادوئی وار نہیں کرو گے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ میری بات ضرور مان لے گا اور تم سے لڑنے کے بجائے طلسم ہوشربا جا کر افراسیاب سے جھگڑا کرے گا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کانگو جادوگر نے سر ہلا کر کہا، لیکن یہ تو بتاؤ کہ اگر وہ پھر بھی اپنے ارادے سے باز نہ آیا تو پھر میں خود تمہاری حفاظت کروں گی اور عمروں کی لاش کے ٹکڑے کر کے کووں کو کھلا دوں گی، منگی جادوگرنی نے ہنس کر کہا۔ کانگو جادوگر اس کی بات سن کر دل ہی دل میں بہت خوش ہوا کہ اس کی بیوی کتنی وفادار عورت ہے۔ کانگو جادوگر نے چند منٹ انتظار کیا، پھر اس نے تالی بجائی اور ایک غلام اندر آ گیا۔ وہ ادب سے بولا، کیا حکم ہے میرے آقا؟ چاغی جادوگر کو اس کے گھر سے بلا کر لے آؤ، کانگو جادوگر نے حکم دیا۔ غلام واپس چلا گیا۔ کانگو جادوگر نے ایک منتر پڑھ کر فرش پر پھونکا، فوراً فرش پر ایک طلسمی پتلا نمودار ہو گیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ طلسمی پتلے نے مؤدبانہ لہجے میں پوچھا۔ لی ینگ جادوگر ابھی تک عمرو اور شیخ چلی کو گرفتار کر کے کیوں نہیں لایا ہے؟ کانگو جادوگر نے پوچھا۔ طلسمی پتلے نے جواب دیا، اس لیے کہ وہ خود عمرو کے ہاتھوں گرفتار ہو چکا ہے اور عمرو کے قبضے میں ہے۔ اوہ، گویا چانگ جادوگر کی طرح عمرو نے اسے بھی اپنی عیاری سے قیدی بنا لیا ہے، کانگو جادوگر غصے سے بولا۔ پھر اس نے طلسمی پتلے پر پھونک ماری اور پتلا غائب ہو گیا۔ منگی جادوگرنی حیران ہوتے ہوئے بولی، سرتاج، دیکھا عمرو ہمارے 2 جادوگروں کو گرفت میں لے چکا ہے، یقیناً اسے کوئی بھی گرفتار نہیں کر سکتا، اسی لیے تو میں نے تم سے کہا ہے کہ عمرو کو گرفتار کرنے کے بجائے اسے دعوت دے کر اس کی غلط فہمی دور کرو۔ کانگو جادوگر کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ اسی لمحے کمرے میں ایک جادوگر داخل ہوا۔ اس نے کانگو اور منگی جادوگرنی کو سلام کیا۔ چاغی جادوگر، عمرو عیار اپنے ساتھی شیخ چلی کے ہمراہ ہماری وادی کی طرف آ رہا ہے۔ اس نے چانگ جادوگر اور لی ینگ جادوگر کو پکڑ کر اپنا قیدی بنا لیا ہے۔ کانگو جادوگر کہنے لگا، اب تم جاؤ اور اسے میری طرف سے کھانے کی دعوت دے کر یہاں لے آؤ۔ اسے کہنا کہ میری دعوت قبول کرنے کے بعد چاہے تم مجھے معاف کر دینا، چاہے قتل کر دینا، تم سے معزز مہمانوں جیسا سلوک کیا جائے گا۔ کانگو جادوگر کی بات سن کر چاغی جادوگر نے سر ہلایا، پھر کمرے سے نکل گیا۔ محل کے وسیع صحن میں آ کر اس نے ایک منتر پڑھ کر فرش پر پھونکا، دوسرے ہی لمحے اس کے سامنے ایک ہوائی تخت نمودار ہو گیا۔ وہ تخت پر بیٹھا اور اسے عمرو کے پاس پہنچنے کا حکم دیا۔ چند لمحوں بعد ہوائی تخت زمین پر اترنے لگا۔ چاغی جادوگر نے نیچے جھانکا تو 2 افراد وادی کی طرف آ رہے تھے۔ تخت ان دونوں کے سامنے اترا تو چاغی جادوگر ان کی شکلیں دیکھ کر بے اختیار اچھل پڑا، کیونکہ ان میں سے ایک لی ینگ جادوگر تھا، دوسرا کوئی غیر ملکی باشندہ تھا۔ ارے لی ینگ جادوگر، کانگو جادوگر کہہ رہا تھا کہ عمرو نے تمہیں اپنا قیدی بنا لیا ہے، مگر تم تو آزاد پھر رہے ہو۔ ہاں یار، بڑی مشکل سے جان بچائی ہے، لی ینگ جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ مگر تم کہاں جا رہے ہو؟ مجھے کانگو جادوگر نے بھیجا ہے کہ عمرو اور شیخ چلی کو کھانے کی دعوت دوں، چاغی جادوگر نے بتایا۔ اچھا، کیا کہا ہے اس نے؟ لی ینگ جادوگر نے پوچھا۔ چاغی جادوگر بولا، اس نے کہا ہے کہ وہ میری دعوت قبول کرنے کے بعد چاہے مجھے معاف کر دے، چاہے قتل کر دے، اس سے معزز مہمانوں جیسا سلوک ہی کیا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے تو اس نے عمرو کی گرفتاری کا حکم بھیجا تھا، لی ینگ جادوگر نے حیرت سے کہا۔ اب اس نے عمرو کو کھانے کی دعوت کیوں دی ہے؟ کہیں وہ عمرو سے دوستی کر کے ہمیں اس کی غلامی میں تو نہیں دینا چاہتا؟ پتہ نہیں، لیکن یہ کون ہے؟ چاغی جادوگر نے اس کے ساتھی کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ یہ عمرو کا ساتھی شیخ چلی ہے، لی ینگ جادوگر بولا۔ عمرو یہیں کہیں چھپا ہوا ہے، تم اسے تلاش کر کے دعوت کا پیغام دو، میں شیخ چلی کو تمہارے تخت پر لے جاتا ہوں۔ اسے میں نے جادو سے اپنے تابع کیا ہوا ہے، اس لیے یہ ہم سے حکم کے بغیر بات نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر لی ینگ جادوگر نے شیخ چلی کا ہاتھ پکڑا اور تخت پر بیٹھ گیا۔
चागी जादूगर तख्त से उतरता हुआ बोला, ठीक है, तुम इसे महल ले जाओ। लियंग जादूगर ने हवाई तख्त को कॉन्गो जादूगर के महल चलने का हुक्म दिया और तख्त फजा में बुलंद होकर वादी की तरफ उड़ता चला गया। कॉन्गो जादूगर और इसकी बीवी मंगी जादूगरनी अपने महल के कमरे में बैठे बेताबी से उमरों और शेख चिल्ली का इंतजार कर रहे थे। अचानक एक गुलाम कमरे में दाखिल हुआ और इसने कॉन्गो जादूगर से कहा, मेरे आका, ली यंग जादूगर शेख चिल्ली को ले आया है, वो अंदर आना चाहता है। ओह, ली यंग जादूगर, वो तो उमरों की कैद में था। कॉन्गो जादूगर ने चौंकते हुए कहा, क्या उमरों भी साथ है? नहीं मेरे आका, इसने बताया है कि चागी जादूगर उमरों की तलाश में गया है, गुलाम ने जवाब दिया। अच्छा, इन्हें यहाँ भेज दो, कॉन्गो जादूगर ने हिदायत की। गुलाम बाहर निकल गया। मंगी जादूगरनी ने कहा, सरताज, उमरों ने शेख चिल्ली को ली यंग जादूगर की गिरफ्त में क्यों आने दिया? अभी ली यंग जादूगर से पता चल जाएगा, कॉन्गो जादूगर ने कहा। इतने में ली यंग जादूगर और शेख चिल्ली कमरे में दाखिल हुए। ली यंग जादूगर ने कॉन्गो जादूगर को सलाम किया। ली यंग, उमरो कहाँ है और शेख चिल्ली को तुमने कैसे काबू किया? कॉन्गो जादूगर ने इससे पूछा। ली यंग जादूगर कहने लगा, हजूर, मैंने उमरों को दौलत का लालच दिया कि अगर वो मुझे आजाद कर दे तो मैं इसे एक गार का पता बता दूंगा जिसमें हीरे जवाहरात पड़े हैं। उमरों ने मुझे आजाद कर दिया। मैंने इसे एक पहाड़ दिखाया कि हीरों का गार इसी पहाड़ में है। उमरों फौरन पहाड़ की तरफ चला गया। तब मैंने जादू से शेख चिल्ली को अपने ताबे किया, फिर इसे आपकी तरफ ला रहा था कि रास्ते में पता चला कि आपने उमरों को खाने की दावत दी है। हाँ, मैंने चागी जादूगर को भेजा था कि उमरों और शेख चिल्ली को दावत देकर यहाँ लाए। कॉन्गो जादूगर ने कहा, वो कहाँ है? इसे मैंने उमरों को पता बता दिया है। वो उमरों को आपकी दावत पहुंचाने गया है, लियंग जादूगर ने बताया। बैठ जाओ शेख चिल्ली, तुम हमारे मेहमान हो, कॉन्गो जादूगर ने शेख चिल्ली से कहा। शेख चिल्ली ने लियंग जादूगर की तरफ देखा। लियंग जादूगर बोला, हाँ बैठ जाओ, अब तुम इनके ताबे हो। शेख चिल्ली एक कुर्सी पर बैठता हुआ बोला, गांगो जादूगर, खाना कहाँ है? मेरा नाम गांगो नहीं, कॉन्गो जादूगर है, कॉन्गो जादूगर ने गुस्से से कहा। खाना तैयार है, उमरो आ जाए तो दस्तरखान बिछाया जाएगा। मैं अभी जाकर इसे भी लाता हूँ, लियंग जादूगर ने कहा। न जाने वो चागी जादूगर को मिले या ना मिले। ठीक है, जाओ इसका पता करो और इसे ये भी बताओ कि शेख चिल्ली यहाँ महल में बैठा इसका इंतजार कर रहा है, कॉन्गो जादूगर बोला। लियंग जादूगर कमरे से निकल गया। शेख चिल्ली ने कॉन्गो जादूगर से पूछा, ये औरत कौन है? मुझे तो लगता है तुम्हारी बेटी है। बको मत, ये मेरी बीवी मंगी जादूगरनी है, कॉन्गो जादूगर ने गुस्से से कहा। अच्छा, तो ये है तुम्हारी बीवी टंगी जादूगरनी? शेख चिल्ली ने कहा। शेख चिल्ली, मेरा नाम टंगी जादूगरनी नहीं, मंगी जादूगरनी है, मंगी जादूगरनी ने हंसकर कहा। तुम बहुत बेवकूफ मालूम होते हो। नहीं तो, शेख चिल्ली तेजी से बोला। मैं बेवकूफ होता तो कॉन्गो जादूगर की तरह तुमसे शादी ना कर लेता। तुम्हें शादी का शौक है तो हम तुम्हारी शादी करा देते हैं, कॉन्गो जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। शौक तो बहुत है, मगर मैं 20वीं शादी नहीं कर सकता, शेख चिल्ली ने जवाब दिया। ओह, तो क्या तुमने 19 शादी की हैं? मंकी जादूगरनी ने हैरान होकर पूछा। शादियां तो खैर मैंने 40 की हैं, लेकिन 21 बीवियां फौत हो चुकी हैं, शेख चिल्ली ने हंसकर कहा। क्या? कांगो जादूगर ने हैरत से मुंह फाड़ा। 40 शादियां? मुझे तो 40 ही याद हैं, 10-12 शादियां मैं भूल भी चुका हूँ, शेख चिल्ली ने मुस्कुराते हुए कहा। कमाल है, इतने बड़े तो नहीं लगते हो। कितनी उम्र है तुम्हारी? मंगी जादूगरनी ने हैरान होते हुए पूछा। मेरी उम्र मेरे बाप से ज्यादा है, शेख चिल्ली बोला। अच्छा, वो कैसे? कोंगो जादूगर ने चौंकते हुए पूछा। ऐसे कि जब मैं पैदा हुआ तो मेरा बाप 30 साल का था, शेख चिल्ली बताने लगा। जब वो फौत हुआ तो मैं 40 साल का था और अब मेरी उम्र 90 साल 7 माह और 2 घंटे है। अरे, फिर तो तुम मुझसे भी बड़े हुए।
कांगो जादूगर ने हंस कर कहा, मेरी उम्र 70 साल है, मगर तुम्हारी बीवी तो 100 साल की लगती है। शेख चिल्ली ने कहा, नहीं, मेरी उम्र अभी 27 साल है। मंगी जादूगरनी तेजी से बोली, ये बताओ कि उम्रो तुम्हें अपने साथ क्यों लाया है? कॉन्गो जादूगर से इंतकाम लेने के लिए इसे मेरी जरूरत है, क्योंकि वो बहुत दुबला पतला और कमजोर है। तुम क्या बहुत ताकतवर और पहलवान हो? मंगी जादूगरनी ने हैरत से पूछा। हाँ, मुझे सारी दुनिया शेख चिल्ली पहलवान के नाम से जानती है। दुनिया के बड़े बड़े पहलवान मेरा नाम सुनकर ही मैदान से भाग निकलते हैं, और मैं बिला मुकाबला किए जीत जाता हूँ। शेख चिल्ली ने सीना तान कर कहा, मेरे मुक्के की एक ही जरब से चट्टान पाश पाश हो जाती है। पिछले साल मैं परस्तान गया तो वहां मैंने 10-12 ताकतवर देवों को मुक्के मार मार कर हलाक कर डाला, और शाही परस्तान ने खुश होकर अपनी बेटी गुलनार परी की मुझसे शादी कर दी। अच्छा, तो तुम्हारी एक बीवी परस्तान की शहजादी भी है? मंगी जादूगरनी ने हैरत से मुंह फाड़ कर कहा। हाँ, लेकिन अब नहीं है। शादी के एक हफ्ते बाद इसने मुझे गुस्सा दिलाया और मैंने मुक्का मारकर इसे हलाक कर डाला, शेख चिल्ली ने बताया। इसकी बात सुनकर कॉन्गो जादूगर हंसने लगा। शेख चिल्ली भी हंसने लगा। अचानक दरवाजा खुला और उमरो कमरे में दाखिल हुआ। कॉन्गो जादूगर और मंगी जादूगरनी ने चौंक कर उमरो की तरफ देखा। ओह बदमाश, कौन हो तुम, और बगैर इजाजत अंदर क्यों आए हो? कॉन्गो जादूगर एकदम गुर्राया। बड़े एहसान फरामोश हो कॉन्गो जादूगर, उमरो ने हंसकर कहा। मुझे तो पहले ही शक था कि तुम मुझे खाने की दावत में बुलाकर बेइज्जत करोगे, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारी दावत खाने चला आया। ओह, तुम उम्र अयार हो, कॉन्गो जादूगर ने हैरत से उछलकर कहा। हाँ, लेकिन मुझे तुम्हारी नीयत दुरुस्त मालूम नहीं होती, उमरो ने मुंह बनाकर कहा। नहीं नहीं उमरो, मंगी जादूगरनी एकदम बौखला कर बोली, हमारी नीयत बिल्कुल दुरुस्त है। बैठो बैठो, हम बेताबी से तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। हाँ उमरो, तुम्हारे इंतजार में उन्होंने मुझे भी भूखा रखा हुआ है, शेख चिल्ली ने गुस्से से कहा। पानी तक नहीं पिलाया। क्या तुम लियंग जादूगर के हमरा आए हो? कॉन्गो जादूगर ने उमरो से पूछा। नहीं, वो महल के बाहर ही रुक गया था, मैं अकेला अंदर आया हूँ, उमरो ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। सरताज, बातों को छोड़े, पहले खाना मंगवाए मेहमानों के लिए, मंगी जादूगरनी ने तेजी से कहा। हाँ और क्या, बातें तो ख्वाब में भी हो जाएंगी, पेट भरने के बाद, शेख चिल्ली ने सर हिलाते हुए कहा। कॉन्गो जादूगर ने ताली बजाई। फौरन ही एक गुलाम अंदर आ गया। इसने कॉन्गो जादूगर से पूछा, क्या हुक्म है मेरे आका? दूसरे कमरे में दस्तरखान लगा दो, किसी चीज की कमी नहीं होनी चाहिए, कॉन्गो जादूगर ने हुक्म दिया। लेकिन नमक की कमी होनी चाहिए, शेख चिल्ली जल्दी से बोला। तेज नमक खाने से मुझे गुस्सा आता है और मैं बर्तन तोड़ दिया करता हूँ। गुलाम पलटकर बाहर चला गया। मंगी जादूगरनी ने शेख चिल्ली से मुस्कुराते हुए कहा, हमारे खाने में नमक कम ही डाला जाता है, लेकिन शक्कर कम नहीं होनी चाहिए, मैं तेज मीठा पसंद करता हूँ, शेख चिल्ली बोला। अरे, सालन में शक्कर खाते हो? मंगी जादूगरनी ने हैरान होकर कहा। नहीं, खाता तो मैं सालन ही हूँ, शक्कर तो मुंह मीठा करने के लिए डालता हूँ, शेख चिल्ली ने मुस्कुराते हुए कहा। मंगी जादूगरनी बेइख्तियार हंसने लगी। फिर उमरो से बोली, उमरो, शेख चिल्ली बड़ा अजीबोगरीब आदमी है। तंगी जादूगरनी, मैं अजीब हूँ मगर गरीब नहीं हूँ, शेख चिल्ली गुस्से से बोला। मेरा नाम तंगी नहीं मंगी जादूगरनी है, वो मुंह बनाकर बोली। इतने में गुलाम अंदर आया और इसने कॉन्गो जादूगर से कहा, हजूर, खाना लगा दिया गया है, तशरीफ लाइए। चलो उमरो, खाना खा लो, कॉन्गो जादूगर ने मुस्कुराते हुए कहा। क्या तुम नहीं खाओगे? उमरो ने पूछा। मुझे भूख नहीं है, मेरी बीवी तुम्हारे साथ खाना खाएगी, ताकि तुम्हें खाने पर शक ना हो, कॉन्गो जादूगर ने कहा। मंगी जादूगरनी उमरो और शेख चिल्ली के हमरा कमरे से बाहर आई और तीसरे कमरे में दाखिल हुई। वहां दस्तरखान पर बेशुमार खाने सजे हुए थे। खानों की खुशबू से ही शेख चिल्ली के मुंह में पानी आ गया। वो तीनों दस्तरखान पर बैठे और खाना खाने लगे। खाने के दौरान खामोशी रही।
کھانے کے بعد شربت پینے کے دوران بنگی جادوگرنی عمروں سے کہنے لگی، عمروں، مجھے تمہارے ملک میں ہونے والے قحط پر دکھ ہوا ہے۔ مجھے تو آج ہی اس بات کا علم ہوا ہے جب کانگو جادوگر نے بتایا کہ تم اسے قتل کرنے آ رہے ہو۔ یقین مانو، کانگو جادوگر کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ اس کی نہ تمہارے ملک سے کوئی دشمنی ہے، نہ تم سے۔ شہنشاہ افراسیاب کے حکم کے آگے مجبور تھا، جس نے اسے تمہارے ملک میں قحط پیدا کرنے کو کہا تھا۔ اگر کانگو جادوگر شہنشاہ افراسیاب کا حکم نہ مانتا تو افراسیاب اسے جادوگر برادری سے خارج کر دیتا۔ لیکن کانگو جادوگر کو یہ تو سوچنا چاہیے تھا کہ قحط سے کتنے بے گناہ افراد بھوک سے مر جائیں گے۔ عمروں نے کہا، ہاں یہ اس کی غلطی ہے، لیکن تمہارا اصل مجرم افراسیاب ہے۔ بنگی جادوگرنی نے کہا، کیونکہ وہی تمہارا دشمن ہے اور اس کی تم لوگوں سے دشمنی ہے۔ اب کانگو جادوگر اپنی غلطی پر پشیمان ہے اور اس کی جگہ میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ تم کانگو جادوگر کو معاف کر دو اور جا کر اپنے اصلی دشمن افراسیاب سے انتقام لو، جس کے حکم پر تمہارے ملک میں قحط کا عذاب نازل ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، میں صرف تمہارے کہنے پر کانگو جادوگر کو معاف کرتا ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ افراسیاب سے انتقام لینے سے پہلے میں اپنے ملک کے لیے وافر مقدار میں غلہ حاصل کرنا چاہتا ہوں، اور اس کا انتظام تم کرو گی۔ بولو، منظور ہے؟ عمروں نے کہا، ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے تمہارے ملک میں ہی غلے کا انتظام کر دوں گی۔ بنگی جادوگرنی خوش ہو کر بولی، لو، اسی خوشی میں قلاقند کھاؤ۔ عمروں نے مسکراتے ہوئے کہا، اور جیب سے قلاقند کا لفافہ نکال کر ایک ٹکڑا اس کے منہ میں ڈال دیا۔ بنگی جادوگرنی عمروں اور شیخ چلی کے جانے کے بعد کانگو جادوگر سوچنے لگا، عمروں کو قابو کرنے کا اچھا موقع ہے۔ افراسیاب نے عمروں کو گرفتار کرنے والے کے لیے 50 لاکھ روپے انعام دینے کا اعلان کر رکھا ہے۔ اگر وہ عمروں کو گرفتار کر کے افراسیاب کے حضور پیش کر دے تو 50 لاکھ روپے مل سکتے ہیں۔ ابھی وہ یہی سوچ رہا تھا کہ غلام نے اندر آ کر چاغی جادوگر کی آمد کی اطلاع دی، اسے اندر بھیج دو۔ کانگو جادوگر نے چونکتے ہوئے کہا۔ غلام باہر چلا گیا۔ چند لمحوں کے بعد چاغی جادوگر کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے کانگو جادوگر کو سلام کیا، پھر کہنے لگا، میرے آقا، لینگ جادوگر نے مجھے دھوکہ دیا کہ عمروں بلند پہاڑ والے غار کی طرف گیا ہے۔ میں وہاں عمروں کو تلاش کرتا رہا مگر وہ نہ ملا۔ لینگ جادوگر تو شیخ چلی کو یہاں لایا تھا۔ کانگو جادوگر بولا، جی ہاں، لیکن وہ اصلی لینگ جادوگر نہیں تھا۔ چاغی جادوگر نے کہا، کیونکہ عمروں کے نہ ملنے پر میں نے طلسمی پتلے سے اس کے بارے میں معلوم کیا تو پتلے نے بتایا کہ لینگ جادوگر عمروں کی قید میں ہے اور عمروں نے خود کو لینگ جادوگر بنایا ہوا ہے۔ اوہ، تو عمروں ہی لینگ جادوگر کے روپ میں شیخ چلی کو یہاں پہنچانے آیا تھا؟ ہاں میرے آقا، طلسمی پتلے نے مجھے یہی بتایا ہے، بلکہ اس نے یہ بھی بتایا ہے کہ عمروں لینگ جادوگر کے روپ میں آپ کے محل پہنچ چکا ہے اور اب آپ کا خزانہ لوٹ رہا ہے۔ چاغی جادوگر نے مودبانہ لہجے میں کہا، کیا؟ کانگو جادوگر حیرت سے اچھل پڑا، پھر اس نے تیزی سے ایک منتر پڑھ کر فرش پر پھونکا۔ دوسرے ہی لمحے فرش پر طلسمی پتلا نمودار ہو گیا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ طلسمی پتلے نے مودبانہ لہجے میں کانگو جادوگر سے کہا۔ میری دولت کس نے لوٹی ہے؟ کانگو جادوگر نے سوال کیا۔ میرے آقا، آپ کی دولت عمرو عیار نے لوٹی ہے، طلسمی پتلے نے جواب دیا۔ یہ جواب سن کر کانگو جادوگر غضبناک ہو گیا۔ اس نے پتلے پر پھونک ماری اور پتلا غائب ہو گیا۔ چاغی، جاؤ، تیسرے کمرے میں عمرو اور شیخ چلی کھانا کھا رہے ہیں، میری بیوی کے ہمراہ۔ کانگو جادوگر نے چاغی جادوگر سے کہا، چپکے سے جا کر عمرو کو طلسمی پنجرے میں قید کر لو۔ بہت بہتر حضور، اگر عمرو بھاگنے کی کوشش کرے تو پھر کیا؟ اسے ہلاک کر دوں؟ چاغی جادوگر نے پوچھا۔ ارے نہیں، ہلاک مت کرنا، اسے جان سے مار دیا تو افراسیاب سے انعام نہیں ملے گا۔ کانگو جادوگر نے تیزی سے بولا، صرف زخمی کرنا ہے۔ چاغی جادوگر نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا، آپ کا مطلب ہے زخمی کر کے پکڑ لوں؟ ہاں، میرا مطلب یہی ہے۔ اب تم جاؤ، وہ کھانے سے فارغ ہو چکے ہوں گے۔
کونگو جادوگر نے سخت لہجے میں کہا۔ چاغی جادوگر کمرے سے نکلا اور اس کمرے کی طرف بڑھا جس میں عمرو اور شیخ چلی تھے۔ چاغی جادوگر ایک منتر پڑھتا ہوا اس کمرے کے دروازے پر پہنچا اور ایک دم اندر داخل ہو کر عمرو پر منتر پھونک دیا۔ اس وقت عمرو فرش پر بے ہوش پڑی منگی جادوگرنی کے پاس بیٹھا اس کے ہاتھ پاؤں باندھ رہا تھا، جو نشہ آور کلاکند کھاتے ہی بے ہوش ہو گئی تھی۔ منتر پھونکتے ہی ایک دم عمرو ایک طلسمی پنجرے میں بند نظر آنے لگا۔ منگی جادوگرنی بھی پنجرے میں قید ہو گئی۔ عمرو نے پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا تو چاغی جادوگر نے ہنس کر کہا، عمرو تم قید ہو چکے ہو پنجرے میں۔ چاغی جادوگر یہ کیا مذاق ہے، میں یہاں مہمان ہوں۔ عمرو نے غصے سے کہا، مذاق نہیں یہ حقیقت ہے۔ چاغی جادوگر نے مسکراتے ہوئے کہا، میرے آقا نے تمہاری گرفتاری کا حکم دیا ہے۔ ارے اس نے تو ہمیں دعوت دے کر بلایا ہے، اب میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ عمرو عیار گھرایا، اس نے فریب دیا ہے مجھے، تم نے بھی اسے دھوکہ دیا ہے، لینگ جادوگر کے روپ میں اس کا سارا خزانہ لوٹا ہے۔ چاغی جادوگر نے غصے سے کہا، میری گرفتاری سے اس کا خزانہ اسے واپس نہیں مل سکتا۔ عمرو نے منہ بنا کر کہا، وہ تمہیں افرا سے آپ کی خدمت میں پیش کر کے 50 لاکھ روپے انعام حاصل کرے گا اور اس کا خزانہ بھر جائے گا۔ باغی جادوگر مجھے بھی عمرو کے ساتھ پنجرے میں بند کر دو، شیخ چلی نے کہا۔ بکو مت، میرا نام باغی نہیں چاغی جادوگر ہے۔ چاغی جادوگر نے غراتے ہوئے کہا، میں کونگو جادوگر کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ عمرو نے غصیلے لہجے میں کہا، جاؤ اسے یہاں بھیجو۔ چاغی جادوگر پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ عمرو نے جلدی سے بندھی ہوئی بے ہوش منگی جادوگرنی کو اٹھایا اور اپنی زنبیل میں بند کر دیا۔ پھر اس نے شیخ چلی کو تیزی سے چند ہدایت دی۔ شیخ چلی بولا، فکر مت کرو، میں ابھی پنجرے کا دروازہ کھولتا ہوں۔ نہیں، تم سے نہیں کھلے گا، یہ طلسمی پنجرا ہے، صرف جادو منتر سے ہی کھل سکتا ہے۔ عمرو نے کہا، بس تم میری ہدایت پر عمل کرنا، میں کونگو جادوگر کو اس فریب کی بھیانک سزا دوں گا۔ اسی لمحے باہر سے قدموں کی آہٹیں ابھرنے لگیں اور وہ خاموش ہو کر دروازے کی طرف دیکھنے لگا۔